मोहलत खत्म, अब क्रैक डाउन होगा। तारिकीन वतन के खिलाफ एक्शन शुरू करने की तैयारी। वजारत दाखिला में वफाकी वज़रा की अहम बैठक। गैर मुल्की शहरियों के इनखला में तोसी न करने का फैसला। इजलास में गैर मुल्की शहरियों से मुतालिक इक़दामात का जायजा। इनखला करने वाले इदारों के मुलाजमीन को तरीक़ेकार से मुतालिक मुकम्मल तरबियत और मालूमात फराहम की जाएगी। चमन में बाबे दोस्ती के रास्ते वापस जाने वाले अफगानियों की तादाद में गैर मामूली इजाफा। तूरखम पर भी अफगान बाशिंदों का रश। मर्दों खवातीन के साथ बच्चों की बड़ी तादाद की गाड़ियों और ट्रालर्स में अफगानिस्तान मुंतकली। वापस जाने वालों की तादाद 1,11,000 से बढ़ गई। निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुख्ती का गैर कानूनी तारिकीन वतन को पैगाम। कहा, कल से बड़े ऑपरेशन का आगाज होगा। बगैर दस्तावेजात अफराद बेदखल होंगे। पंजाब पुलिस ने इनखला के प्लान को हतमी शक्ल दे दी। इस्लामाबाद पुलिस के मसाजिद में ऐलानात। निगरान वज़ीर आला सिंध ने तारिकीन वतन की वापसी के लिए 4 अरब रुपए का फंड मुख्तस कर दिया। फाइनेंस और ट्रांसपोर्ट के नुमाइंदों पर मुश्तमिल कमेटी अखराजात की निगरानी करेगी। कराची जिला के माड़ी हाजी कैंप में गैर कानूनी मुकीम अफगानियों के लिए सेल तैयार। नादरा FIA स्पेशल ब्रांच से समेत दीगर अमले के लिए कंट्रोल रूम कायम। जिला इंतजामिया और पुलिस ने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर दिए। रजाकाराना तौर पर मुकीम गैर मुल्की सेंटर्स पर आकर अपना रिकॉर्ड चेक करवा सकते हैं। जिन अफराद का रिकॉर्ड खराब या जराइम में मुलव्विस हो उनको इधर ही रखा जाएगा। अवाम की उम्मीदें धरी की धरी रह गईं। पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 283 रुपए 38 पैसे, डीजल 303 रुपए 18 पैसे बरकरार। मिट्टी का तेल 3 रुपए 82 पैसे फी लीटर सस्ता। लाइट डीजल की कीमत में 3 रुपए 40 पैसे कमी। लाहौर में आलूदगी की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 427 AQI रिकॉर्ड। माहिरीन की शहरियों को फिजाई आलूदगी से बचने के लिए मास्क लाजमी पहनने की हिदायत। आसिमा जहांगीर ग्रुप ने सुप्रीम कोर्ट बार इलेक्शन में मैदान मार लिया। शहजाद शौकत 1706 वोट हासिल करके सदर मुंतखब। हामिद खान ग्रुप के उम्मीदवार अब्दुल कुद्दूस 1242 वोट ले सके। नवाज शरीफ को वजीर आजम नहीं बनने दूंगा। आसिफ जरदारी कहते हैं, मैंने PDM बनाकर शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया, लेकिन उन्होंने काम नहीं किया। पीपल्स पार्टी ने हमेशा आवाम के लिए काम किया। नवाबशाह में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कायम करेंगे। जिला में पुलिस यूनिवर्सिटी का कयाम किया जाएगा। नवाज शरीफ साहब को नाजायज़ तौर पे नाअहल करा के लेवल प्लेइंग फील्ड छीनी, तो अब नवाज शरीफ साहब की वापसी से मुस्लिम लीग नून की लेवल प्लेइंग फील्ड वापस हो रही है। पाकिस्तान को फौरी इंतखाबात की ज़रूरत है। हम इस मुआशी गर्दाब से उस वक्त तक नहीं निकल सकते जब तक कि एक मुस्तहकम नुमाइंदा हुकूमत 5 साल के मैंडेट के साथ बरसर इक़्तिदार नहीं आएगी। टाइम की रोशनी में इंतखाबात हों, उसके लिए हमने तैयारी का अमल शुरू कर दिया। नून लीग भी इंतखाबी उड़ान के लिए रनवे पर आ गई। मुल्क में फौरी आम इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत जाती उम्रा में तवील बैठक। इंतखाबी मुहिम और मंशूर पर तफसीली मुशावरत। कौमी और सूबाई असम्बलियों के उम्मीदवारों से दरख्वास्तें तलब कर ली। 10 नवंबर आखिरी तारीख मुकर्रर। एहसन इकबाल की इजलास से मुतल्लिक मीडिया को ब्रीफिंग। कहा, मुआशी गर्दाब से निकलने के लिए इलेक्शन कराना होगा। 2017 में हमसे लेवल प्लेइंग फील्ड छीनी गई थी। नवाज शरीफ की वापसी से लेवल प्लेइंग फील्ड बहाल हो गई। पीपल्स पार्टी के पास आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो मौजूद हैं। तहरीक इंसाफ वकाफात अमल का शिकार है। नवाज शरीफ जल्द दूसरी जमातों के कायदीन से मुलाकात करेंगे। हमने इन पे कोई परपेचुअल बैन नहीं लगा लिया कि ये
آج کے بعد تا قیامت واپس پاکستان نہیں آ سکے گی. یہ اپنے ممالک جائیں, وہاں پر اپنے ڈاکومنٹس, ٹریول ڈاکومنٹس اپنی ریاستوں سے ایشو کروائیں. تعلیم کے مقصد سے آنا چاہتے ہیں, وہ کاروبار کے مقصد سے واپس آنا چاہتے ہیں, جس حیثیت میں بھی واپس آنا چاہتے ہیں, ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کریں. انتخابات کا روٹ تحریک انصاف کے لیے گرین سگنل. پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے کی مکمل اجازت ہوگی. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی وضاحت. لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں کہا, چیئرمین پی ٹی آئی کے وفادار بھی انتخابات میں حصہ لے سکیں گے. الیکشن کی تاریخ الیکشن کمیشن دے گا. شفاف انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کو معاونت فراہم کریں گے. میں بھی ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے بے چین ہوں. چاہتے ہیں ملک میں مستقل حکومت آئے. ایک سوال پر کہا کہ رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو واپس نہیں بھیج رہے. غیر قانونی طور پر رہنے والے اپنے ملک جائیں, ویزا لیں اور پھر پاکستان میں آ سکتے ہیں. شہباز شریف کا ریلیف پیکج ختم. سابق وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف نیب کیس کھل گئے. لاہور کی احتساب عدالت نے رمضان شوگر ملز ریفرنس میں 29 نومبر کو طلب کر لیا. سپریم کورٹ کے حکم کے بعد نیب لاہور نے ریفرنس واپس عدالت میں جمع کرا دیا. نیب ترامیم کیس کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا مسترد. سپریم کورٹ نے حتمی فیصلے تک متعلقہ عدالتوں کو فیصلے سے روک دیا. عدالت عظمیٰ میں انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت. وفاقی حکومت نے پہلی سماعت پر ہی التوا مانگ لیا. فاروق نائک کی فریق بننے کی سابقہ درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج. چیئرمین پی ٹی آئی کو نوٹس جاری کر دیا. اپیلوں کی نقول جیل میں فراہم کرنے کی ہدایت. اٹارنی جنرل اور تمام ایڈوکیٹ جنرل کو بھی نوٹس جاری. سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کیس کا تفصیلی فیصلہ آنے تک سماعت ملتوی کر دی. سپریم کورٹ نے آج کی سماعت کا حکم نامہ بھی لکھوا دیا. آج سے میں شیخ رشید کو سیاسی وارث مل گیا. شیخ رشید نے شفیق کو اپنا بیٹا ڈکلیئر کر دیا. کہا, میرا سیاسی فیصلہ ہی راشد شفیق کا سیاسی فیصلہ ہوگا. وہ میرے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے. ہم عظیم فوج کے ساتھ اور 9 مئی کے واقعات کی دونوں باپ بیٹا مذمت کرتے ہیں. دونوں نشستوں سے قلم دوات پر انتخاب لڑوں گا. راشد شفیق اس کا حصہ ہے. آئی پی پی کو سرور مل گیا. پی ٹی آئی سے راہیں جدا کرنے والے غلام سرور ترین کے جہاز میں سوار. جہانگیر ترین سے ملاقات کے بعد استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان. عبدالعلیم خان اور اون چودھری نے بھی خوش آمدید کہا. اسد عمر حاضر ہوں. سابق وفاقی وزیر کو لاہور پولیس کی جانب سے سمن جاری. مختلف مقدمات میں تفتیش کے لیے بلا لیا. آج ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کے دفتر میں پہنچنے کی ہدایت. اسد عمر 9 مئی کے واقعات میں جے آئی ٹی کے سامنے بھی پیش ہوں گے. گیس قیمتوں میں اضافہ مشکل فیصلہ تھا. قیمت ملکی مفاد میں بڑھائی. نگران وفاقی وزراء محمد علی اور مرتضی سولنگی کی پریس کانفرنس. وزیر توانائی محمد علی نے کہا, گیس کی قیمت بڑھانا آسان فیصلہ نہیں تھا. ہر سال گیس کمپنیز کا نقصان بڑھ رہا تھا. نقصان ختم کرنے کے لیے قیمتیں بڑھانا ضروری تھا. قیمت نہ بڑھتی تو 400 ارب کا نقصان ہوتا. 57% گھریلو صارفین کا ٹیرف نہیں بڑھایا. نگران سندھ حکومت. آٹا بحران سے پہلے ان ایکشن. صوبائی کابینہ کے گندم کے معاملے پر اہم فیصلے. 10 نومبر سے فلاور ملز کو گندم ریلیز کی جائے گی. 100 کلو کے بیگ کی قیمت 10,500 روپے مقرر. ڈیفالٹ فلاور ملز کو واجبات کی ادائیگی تک گندم جاری نہیں ہوگی. صوبے میں کم سے کم اجرت 32,000 روپے مقرر کرنے کی منظوری.